अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तालबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मिसिज़ अज़रा तारक, एसोसिएट प्रोफ़ेसर इस्लामियात। सबसे पहले मैं आपको नई क्लास में आने पर मुबारकबाद पेश करती हूँ। अल्लाह ताला हमारा इस नई क्लास में आना मुबारक करे, आमीन। अज़ीज़ तालबात, जैसा कि आपको मालूम है कि आप लोगों को बग़ैर इम्तहान के अगली क्लास में प्रमोट कर दिया गया है। आप लोगों के पास पिछली क्लास का कोई रिज़ल्ट नहीं है। आपकी कामयाबी का दारोमदार अब पार्ट 2 के पेपर पर है। इस क्लास में आप जितने अच्छे नंबर लेंगी उतना ही आपका रिज़ल्ट अच्छा बनेगा। आप लोगों के बेहतर रिज़ल्ट के लिए ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला शुरू हो चुका है। आप इंतहाई दिलचस्पी के साथ तमाम लेक्चर लें और हर लेक्चर को हर रोज़ ही याद कर लिया करें। पार्ट 2 का पेपर कुरान व हदीस पर मुश्तमिल है। निसाब कल आपको बता दिया गया था। हमारा पहला लेक्चर मुतालिया कुरान पाक पर है। सबसे पहले मैं आपको कुरान पाक की फ़जीलत के बारे में मुख्तसरन बताऊंगी। कुरान कलाम इलाही के आखिरी मजमूए का नाम है, जो अल्लाह ताला ने अपने आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तमाम जहान वालों की हिदायत के लिए आखिरत तक के लिए नाजिल फरमाया। कुरान की फ़जीलत का अंदाज़ा हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन अहादीस से बखूबी होता है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ा और कुरान दोनों इंसान की शफाअत करेंगे। रोज़ा कहेगा, ए रब, मैंने इसे दिन के वक्त खाने और ख्वाहिशात नफ्स से रोक रखा, लिहाजा इसके मुतालिक मेरी शफाअत कबूल कर। कुरान कहेगा, ए रब, मैंने रात को इसे सोने से रोका, लिहाजा इसके मुतालिक मेरी शफाअत कबूल फरमा। चुनाचे दोनों की शफाअत कबूल की जाएगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ये कुरान अल्लाह ताला का दस्तरख़्वान है। जिस कदर तुम्हें ताकत है, खुदा के इस दस्तरख़्वान पर आओ। बिलाशुबा ये कुरान अल्लाह की रस्सी है, तारीकी को दूर करने वाली रोशनी है, दिलों की बीमारियों को नफ़ा देने वाली शफा है। जो लोग इसको मजबूती से थामे रहेंगे उनके लिए मुहाफ़िज़ है, पैरवी करने वालों के लिए निजात का ज़रिया है। ये बेरुखी नहीं करता कि इसे मनाने की ज़रूरत पड़े। इसमें कोई टेढ़ नहीं जिसे सीधा करने की ज़रूरत पेश आए। इसके अजाइबात कभी ख़त्म नहीं होते और बकसरत पढ़ने से ये पुरानी नहीं होती। कुरान हज्जतुल विदा के मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक की फ़जीलत के बारे में फ़रमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, जब तक तुम इन्हें पकड़े रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे। वो कुरान और मेरी सुन्नत है। कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। अल्लाह ताला ने इस किताब को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। ये कलाम उस ज़ाते किब्रिया का है जो कायनात का बादशाह और ज़मीन व आसमान का मालिक है। आसमान की छत के नीचे इससे बेहतर और कोई कलाम नहीं। रूए ज़मीन पर कोई इंसान इस किताब जैसी चंद आयात बनाने की सकत नहीं रखता। सारी कायनात में ये किताब एक ऐसा ज़िंदा मोजज़ा है जिसकी नज़ीर पेश नहीं की जा सकती। ये किताब एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जिसका ऐलान उसने खुद किया है। इसलिए रूए ज़मीन पर सही ज़ाब्ता हयात सिर्फ़ यही किताब है, बाकी तमाम ज़ाब्ते बातिल हैं। ये किताब हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली है।
اس میں جو کچھ بیان ہوا ہے وہ حق پر مبنی ہے۔ دنیا و آخرت کی کامیابی اس کے ساتھ وابستہ ہے۔ حق اسی کے ساتھ ہے جس کی زندگی اس کتاب کے اصول و ضوابط کے مطابق ہے۔ ہر وہ شخص ناکام و نامراد ہے جس کی زندگی اس کے خلاف ہے۔ یہ کتاب انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے تا قیامت موجود رہے گی، اس لیے اس کو خاتم الکتب کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو لیلۃ القدر کی رات میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا میں نازل فرمایا۔ اس کتاب کی عظمت و عزت کا مقام اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے کہ یہ رب العالمین کا کلام ہے۔ اس کو لانے والے قدسیوں کے سردار جبرائیل امین علیہ السلام ہیں اور سید الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ عزیز طالبات، آپ کا پارٹ 2 کا پیپر بہاولپور بورڈ کے مطابق جو ہے وہ 100 نمبر کا پیپر ہوگا، جس میں مروزی طرز کا پیپر جو ہے وہ 20 نمبر کا ہوگا۔ اس پیپر میں ہر سوال کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں۔ جس جواب کو آپ درست سمجھیں، جوابی کاپی پر اس سوال نمبر کے سامنے دیے گئے دائروں میں سے متعلقہ دائرے کو قلم کی سیاہی سے بھر دیں۔ ایک سے زیادہ دائروں کو پر کرنے کی صورت میں مذکورہ جواب غلط تصور ہوگا۔ یہ آپ کے پیپر کا پہلا حصہ ہے اور اس کے لیے 30 منٹ آپ کے پاس وقت ہوگا۔ دوسرا حصہ جو ہے اس میں حصہ اول، حصہ انشائیہ، یہ 2 حصے ہیں۔ اس میں حصہ اول اور حصہ دوم۔ حصہ اول جو ہے اس میں 3 سوال دیے گئے ہیں اور یہ حصہ آپ کا جو ہے وہ 40 نمبر کا ہے۔ اس حصے کے لیے ہدایات یہ ہیں کہ حصہ اول یعنی سوال نمبر 2 اور سوال نمبر 3 میں سے ہر سوال کے 7 اجزاء کے، جبکہ سوال نمبر 4 میں سے کوئی سے 6 اجزاء کے مختصر جوابات تحریر کرنا لازمی ہے، جبکہ حصہ دوم لازمی ہے۔ جوابی کاپی پر وہی سوال نمبر اور جزو نمبر درج کریں جو کہ سوالیہ پرچہ پر درج ہے۔ حصہ دوم جو ہے یہ بھی 40 نمبر کا ہے۔ اس میں پہلا سوال جو ہے وہ قرآنی آیات سے متعلق ہوگا۔ سوال نمبر 5، درج ذیل قرآنی آیت کا ترجمہ و تشریح کریں۔ اس میں کوئی چوائس جو ہے وہ نہیں ہے، اس لیے آپ نے سورہ بقرہ کے 20 رکوع کا ترجمہ اور تفسیر بہت اچھی طرح دھیان سے سننی اور یاد کرنی ہے۔ سوال نمبر جو ہے 6 وہ ہے کہ درج ذیل قرآنی آیات میں سے کسی ایک آیت کی سیاق و سباق کے حوالے سے وضاحت کریں۔ یہ 10 نمبر کا سوال ہے۔ اس میں 2 جز دیے ہوئے ہیں، ان میں سے آپ نے ایک کی سیاق و سباق کے حوالے سے جو ہے وہ وضاحت کرنی ہے۔ سیاق و سباق کا حوالہ کس طرح دینا ہے یہ جب سورہ بقرہ آپ کو شروع کرواؤں گی تب تفصیلاً آپ کو جو ہے وہ میں بتاؤں گی۔ سوال نمبر 7 جو ہے وہ حدیث سے متعلق ہے۔ درج ذیل حدیث کا ترجمہ و تشریح کریں۔ ایک ہی حدیث دی ہوئی ہے، اس کا آپ نے ترجمہ اور تشریح کرنا، اس میں آپ کے لیے کوئی چوائس جو ہے وہ نہیں ہے۔ سوال نمبر 8، درج ذیل حدیث مبارکہ میں سے کسی 2 کی سیاق و سباق کے حوالے سے وضاحت کریں۔ اس میں 3 حدیثیں دی ہوئی ہیں، آپ نے اپنی مرضی سے 2 احادیث کی سیاق و سباق کے حوالے سے وضاحت کرنی ہے۔ بعض دفعہ ایک ہی حدیث پوچھ لی جاتی ہے 10 نمبر کی اور بعض دفعہ 2 پوچھی جاتی ہیں۔ باقی جو شارٹ آنسر ہیں وہ پوری بک میں سے، اس میں قرآن پاک سورہ بقرہ کے 20 رکوع، 42 احادیث، تعارف مطالعہ قرآن، تعارف مطالعہ حدیث اور عربی گرامر، وہ 40 نمبر کا پیپر جو ہے شارٹ آنسر کا وہ سارا اس میں سے بنے گا۔ تو جب آپ کی کلاس ہوتی ہے تو آپ اپنا فولڈر اور اپنے پاس مارکر لے کر بیٹھا کریں اور اس میں آپ جو ہے لیکچر جب نوٹ کریں تو ڈیلی جتنا لیکچر ہو اس میں سے آپ نے شارٹ آنسر روزانہ جو ہے وہ بنا لیا کرنے ہیں کہ کون کون سے شارٹ آنسر آپ کو آ سکتے ہیں، وہ میں بھی ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ بتاتی رہوں گی۔ وما علینا الا البلاغ۔